बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम लेडीज़ एंड जेंटलमैन, मैं हूं अरशद जट और आप देख रहे हैं नौ लखा टीवी में हमने एक सेगमेंट अपना नया मुतारफ़ करवाया था जिसका नाम था मार्फत की बातें। और ये मार्फत की बातों का जो सेगमेंट है इसमें हमारे साथ जो शामिल गुफ्तगू शख्सियत होती हैं वो एक आम कार मैकेनिक, उनका नाम है मोहम्मद उमर, लेकिन उनकी जो बातें हैं वो दिल को भाती हैं और आप हजरात ने बेहद उसका जो है फीडबैक दिया है और आपको इनकी बातें बेहद अच्छी लगी हैं। तो हमने सोचा इसी कड़ी को मुसलसल जारी रखते हैं। इसी की दूसरी कड़ी को आज हम चलाएंगे आपके सामने। इस वक्त हमारे साथ उमर साहब शामिल है, गुफ्तगू हैं, आइए इनसे बातचीत करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उमर भाई कैसे मिजाज हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मालिक का बहुत करम है। चले माशाल्लाह जी, ये कार मैकेनिक है और अल्हम्दुलिल्लाह हर वक्त अल्लाह ताला का और अल्लाह के रसूल का जो है वो शुक्र अदा करते हैं कि और अपनी रोज़ी रोटी जो है हलाल तरीके से कमाते हैं और साथ साथ बड़ी खूबसूरत और सुनहरी बातें करते हैं। अच्छा उमर भाई, मुझे ये बताइए कि जो इंसान है, मादा परस्ती का आज दौर चल रहा है, हर बंदा जो है नफ्सा नफ्सी का आलम है, तो यहाँ पर मुझे कोई कामयाबी के वो चंद असूल बताएं जो कि रोज़मर्रा ज़िंदगी में हर इंसान अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए अपना सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब तक आप मेरे ज़हन का जो ख्याल ले रहे हैं, आइडिया ले रहे हैं, तो वो ये है कि सिला रहमी जो है ना, इस पे ख़ानदान जो है ना, उस पे थोड़ा ज़्यादा तवज्जो देने से रिज़्क बढ़ता है और इंसान जो है ना बहुत बड़े मकाम पे चला जाता है। याद रखो कि अगर छोटा या बड़ा भाई आपके साथ अच्छा नहीं चल रहा तो यकीन करो आपको एक बहुत बड़ा मौका मिल रहा है आगे निकलने का। आपने उसके साथ अच्छा चलना है, तो ज़हन में ये रखना है कि इसने मेरे साथ अच्छा नहीं करना, लेकिन आपने ज़हन में ये रखना है कि मैंने अल्लाह की रज़ा के साथ खातिर इसके साथ अच्छा चलना है। उसके बच्चों के साथ हेल्प करना है, उसकी रोज़ी के साथ, उसके जूती कपड़ा हर तरह का ख्याल रखना है। वो उस पर यह तवक्को नहीं रखनी कि ये मेरे साथ अच्छा चलेगा, आपने यही सोचना है कि ये मेरे साथ नेगेटिव चलेगा, आपने अच्छा चलना है। तो अल्लाह ताला करम कर देगा, जल्दी ना आपको कामयाबी मिलेगी। और दोस्तों के साथ अच्छा चलो, पड़ोसियों के साथ अच्छा चलो। और ख़ास तौर पर मैं आपको एक बात और काम की समझा दूँ कि अगर आपको बीवी मिल गई है ना ज़बान दराज, तलख मजाज की, तो समझ लो आपको फ़कीर बना देगी। बहुत बड़ा नुक्सान है, आजमाया हुआ नुक्सान है। उसकी हर बात पे सब्र करना सीखो। उसके हर जो वो आपके साथ तलख कलामी बोले उसको आपने फॉलो करना है कि मैंने अच्छे और बिल्कुल मीठे हुए मजाज में जवाब देना है। ये आपकी ट्रेनिंग करवा रही है। जब आपकी बीवी की बातों का आपको गुस्सा नहीं लगेगा ना, तो समझ लो बाहर वाले लोगों की बात का भी आपको गुस्सा नहीं लगेगा। अच्छा उमर साहब, मेरे सुनने में आया कि आपकी एक से ज़ायद शादियां और माशाल्लाह मुतअद्दिद बच्चे भी हैं, तो आप अपनी खुशो खुरम ज़िंदगी कैसे गुजार रहे हैं? क्योंकि आजकल जो हमारे पाकिस्तान में ट्रेंड है वो एक शादी से अगर दूसरी शादी का नाम भी लिया जाता है तो घर जो हैं वो लड़ाइयों का सबब वहाँ पे बन जाती हैं ये वाली चीज़ें। तो आपकी ज़िंदगी का क्या राज है कामयाब ज़िंदगी का? मेरी पहली बीवी तो फौत हो गई, उसके बाद फिर मैंने दूसरी शादी की। वो भी शादी ऐसी की कि लोगों ने बोला कि तेरे बच्चे बड़े हैं, शादी ना कर, नुकसान हो जाएगा। मैंने मालिक के आगे दुआ की, इलाही मैं अकेला ज़िंदगी नहीं गुजार सकता, कोई रास्ता बना दे। अल्लाह ताला ने रास्ता बना दिया, मेरी दूसरी शादी होगी। अब बात यह है कि वो और मजाज की थी, ये और मजाज की, लेकिन मैंने ये सोचा अब जो भी घर में बातें हो जाए मैं बिल्कुल सुनता रहता हूँ, खामोश रहता हूँ और मैं कभी आगे जवाब नहीं दिया। होता वो ये जो मेरे ज़हन में होता है। अच्छा, जो हुकूमत की तरफ से भी मुख्तलिफ इश्तहारात दिए जाते हैं और इस चीज़ को एम्फसाइज इस पे किया जाता है कि बच्चे दो ही अच्छे, तो आपके कितने बच्चे हैं? और क्योंकि वो इसलिए भी मैसेज देते हैं कि आजकल जो तालीमी अखराजात हैं, बच्चों के जूता कपड़ा और मुतअद्दिद अखराजात हैं बच्चों की तालीम के हवाले से अगर बात की जाए तो ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल हो गया है, महंगाई का जो दौर है इस वक्त। तो आप माशाल्लाह, आपके कितने बच्चे हैं? 7 बच्चे। तो 7 बच्चों के साथ आप कैसी ज़िंदगी सर्वाइव कर रहे हैं? खुश हैं? बात यह है कि मैं रोज़ी की जब बात करता हूँ ना, तो जब अल्लाह पाक ने कुरान में कह दिया कि रोज़ी मैं देने वाला हूँ,
جب اس نے کہہ دیا وہ سچا خدا ہے، میں اس کی بات کو کیسے جھٹلاؤں کہ وہ روزی نہیں دیتا؟ روزی وہ دے رہا ہے، آپ کاروبار کریں نہ کریں روزی آپ کو مل جائے گی، خوراک لیکن عمر صاحب یہ بھی تو کہا جاتا ہے نا کہ ہیلے کے ساتھ وسیلہ ہے، اگر آپ ہیلا کریں گے تو وسیلہ ہوگا نا کچھ۔ آپ اللہ پہ بھروسہ کرو، ہیلا بھی خود بنا دیتا ہے، وسیلہ بھی خود بنا دیتا ہے۔ یہ کہ آپ کو اس بات کا کتنا یقین کیسے ہے؟ یقین اس طرح ہے کہ میں اس کو حاضر ناظر سمجھتا ہوں کہ وہ میرے دل کے قریب، بلکہ قریب کیا میرے اندر ہے وہی، میں نے اپنی طرف سے روح پھونک دی، جب اس کی طرف سے میرے اندر روح آ گئی تو یہ آئی کہاں سے؟ یہ خدا کی بنائی ہوئی ایک اپنی قدرت کی چیز ہے جو میرے اندر آ گئی اور میں ایکٹیو ہوں۔ خدا کو کیسے پایا جا سکتا ہے؟ ہاں، خدا کے جو میرے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کی دیواریں بنائی ہے کہ یہاں آپ نے کراس نہیں کرنا، ان کو ان کا محافظ بنا دی، دین کا محافظ، بولا جھوٹ نہیں بولنا، جیسے دین میں بھی کسی کے ساتھ برا نہیں کرنا، یہ جو دیواریں بنا دی ہیں، یہ دین کے اندر شرائط لگا دی ہیں کہ یہاں آگے نہیں جانا، یہاں رک رہے، جس جگہ بولا ہے رک جاؤ یہاں رک جاؤ، جس جگہ بولا گیا بیٹھ جاؤ یہاں بیٹھ جاؤ، جسے بولا دوڑ پڑو وہاں دوڑ پڑو، جو قانون میرے نبی نے بتا دیے ان پہ آپ پورا جو ہے نا اس کے اندر داخل ہو جاؤ، ان کو یہ سمجھ لو کہ ہم نے ان کے ساتھ زندگی گزارنی ہے، اگر ایک بھی چیز کو چھوڑو گے نا تو وہ آدمی کو نقصان ہوتا ہے۔ تو یہ بات کہنا مستند ہوگا کہ خدا تعالیٰ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو احکامات ہیں اگر ہم ان کو بجا لاتے ہیں تو میرا خیال ہے ہم نے خدا کو بھی پا لیا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پا لیا۔ میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ایک باپ اپنے بیٹے کو کہتا ہے کہ بیٹا یہ کام زندگی میں نہیں کرنا اور یہ کرتے رہنا، اگر بیٹا اپنے باپ کے کہنے پہ وہ کام کرتا ہے نقصان ہوتا ہے، پھر باپ یہی بولتا ہے کہ تم میرے کہنے تو نہیں لگاتے نا، میں کیا کروں؟ یقین کرو محشر میں ایسے ہی ہوگا۔ یہ لوگ جو کہتے ہیں نا کہ حضور شفاعت کریں گے، اللہ ہماری سنے گا، لیکن بات سنو، یہ مت بھول میں رہو کہ شفاعت ہوگی اس کی جو حضور کا ہوگا۔ تو جس نے بولا نا وہ غفور، وہ تو ہے غفور رحیم، ہم کیسے کہہ سکتے کہ نہیں، وہ ہے، لیکن انسان کو خود سوچنا چاہیے جو قانون بنایا تھا وہ کس لیے ہے، وہ کس کام کا ہے، اس کی پوچھ ہوگی ضرور، لیکن خیال رکھنا ہے کہ ان کو ان دیواروں کو کبھی پھلانگنا نہیں ہے۔ اچھا چلے آخر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ 2 سے 3 باتیں مجھے کوئی اچھی سی آج کی گفتگو کے حوالے سے جو ہمارے ناظرین دیکھ رہے ہیں ان کے لیے آپ کیا ریکمینڈ کریں گے کہ یہ 2 سے 3 ہم اس کے مسلسل جاری رکھیں گے انشاءاللہ؟ باتیں تو بہت ساری اچھی ہیں جو ہمیں دین اسلام سکھاتا ہے، ہمارا معاشرہ سکھاتا ہے، ہمیں جو اصول ہیں زندگی گزارنے کے وہ سکھاتے ہیں، لیکن 2 سے 3 باتیں کوئی ایسی اچھی سی بتائیں کہ جو ہم اپنی زندگی پر اپلائی کر سکیں، امپلیمنٹ کر کے اپنی زندگی کو کامیاب طریقے سے اور خوش و خرم زندگی گزار سکیں۔ جو چیز انسان بھول جاتا ہے نا وہ اس کے پاس نہیں ہوتی۔ مثال دے رہا ہوں آپ کو، آپ کے پاس پیسے ہیں گھر پہ پڑے ہوئے ہیں، آپ بھول گئے ہو، بھائی میں نے کہاں رکھے تھے، وہ تمہارے نہیں ہیں، ڈھونڈتے رہو نہیں ملیں گے، جب تمہیں یاد ہی نہیں ہے میں نے رکھے کہاں تھے وہ کیسے ملیں گے، وہ تو تمہارے نہیں ہیں۔ یاد رکھنا، جیسے پیسے نہیں ملتے نا، اگر اللہ کو بھول جاؤ گے اللہ بھی ایسے نہیں ملے گا، بے شک یاد رکھنے سے ملے گا۔ اور جس جگہ، جس دماغ میں، جس دل میں اللہ کی یاد آ جائے تو سمجھ لو قدرت کی ہر چیز تمہارے اندر آ گئی، غربت بھی نکل جائے گی، فکر فاقے بھی نکل جائیں گے، ایک ایسا قلبی سکون ملے گا جو آپ کو پیسوں کے ساتھ نہیں ملے گا۔ اللہ کو یاد کرنے سے اللہ ملتا ہے، اللہ کو بلانے سے اللہ نہیں ملتا۔ بے شک جی، اللہ کو یاد رکھنے سے اللہ ملتا ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ہماری دیکھ رہے ہیں، جو ہماری والدہ ہیں، ہماری مائیں ہم سے کتنا پیار کرتی ہیں، تو قرآن پاک کا حکم ہے کہ اللہ تعالیٰ 70 ماؤں جتنا انسان سے پیار کرتا ہے، اس میں کوئی شک اور شبہ کی گنجائش نہیں ہے۔ تو لہٰذا ہمیں بھی اس خدا تعالیٰ کی عبادت کرنی چاہیے اور اسے ہر وقت یاد رکھنا چاہیے۔ سب سے جو اہم بات عمر بھائی کرتے ہیں وہ ہمیشہ یہی بات کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو جب انسان سمجھ لیتا ہے کہ حاضر ناظر ہے، وہ مجھے دیکھ رہا ہے، تو انسان کوتاہی سے، غلطی سے، گناہ سے تھوڑا نہیں بلکہ بالکل بچنا شروع ہو جائے گا، اور یہی کامیاب زندگی کا راستہ ہے، یہی کامیاب زندگی ہے، یہی فلاح کا راستہ ہے۔ یہ تھی آج کی نشست جو کہ ہم نے دوبارہ عمر بھائی کے ساتھ کی ہے۔ انشاءاللہ یہ جو رابطہ ہے، یہ سلسلہ ہے، وہ برقرار رہے گا۔ آپ ناظرین کا بے حد مشکور ہوں کہ آپ
वीडियो का और उमर भाई की गुफ्तगू का जो है वो आप फीडबैक देते हैं, तो इंशाल्लाह ये सिलसिला चलता रहेगा। इसी के साथ अपने होस्ट अरशद जट को दीजिए इजाज़त, मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।